बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, बिल्कुल मैं मौजूद हूँ इस वक्त इस्लामाबाद डी चौक पर और कुछ मनाजिर आपको दिखाऊंगा और साथ करूँगा आपसे बात। तो 24 नवंबर 2024 खान साहब की तरफ से कॉल थी पुरअमन एहतजाजी मुजाहरे की, जिसकी कॉल दी गई थी इस्लामाबाद डी चौक उसका मकाम था। मुल्क भर से काफ़िले जमा होना शुरू है। KPK से इफ्तिताह किया गया, क़यादत थी अली अमीन गंडापुर की क़यादत में ये रैली वहाँ से चली और मुल्क भर से काफ़िले चले और वो अपनी मंज़िल मकसूद यानी कि इस्लामाबाद डी चौक की तरफ रवां दवां थे। रास्ते में किन दुश्वारियों किन मुश्किलात का सामना नहीं करना पड़ा, ये इससे पहले आपने वीडियोस के अंदर न्यूज़ के अंदर देखा होगा। और इस वक्त सामने नज़र आने वाले मनाजिर उसी कंटेनर्स के हैं। इसको जला दिया गया है। अब ये गवर्नमेंट की जानिब से जलाया गया है या फिर कारकुन भी बरहम थे। एक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुन अपनी आने वाली साथ क़यादत पे थोड़ा बरहम थे, उन्होंने जलाया है। इस बात की तो तस्दीक अभी नहीं है, लेकिन मैं आपको मनाजिर दिखाऊंगा और करते हैं साथ बातचीत भी। आप मनाजिर देखिए कि डी चौक पर इस वक्त क्या मनाजिर हैं और गाड़ियों की क्या हालात हैं। मैं कोशिश करूंगा कि मैं आपको तमाम तर गाड़ियां और तमाम तर हालात दिखा सकूं, क्योंकि डी चौक से काफ़ी आगे तक के ये मामलात हैं कि गाड़ियों को तोड़ फोड़ कर दी गई है। लेकिन मैं जिस मकाम पे मौजूद हूँ, मेरी कोशिश है मैं आपको मुकम्मल दिखा सकूँ। तो ये प्रोटेस्ट चल रहा था खान साहब की कॉल पर। दुनिया भर से, पाकिस्तान भर से काफ़िले यहाँ पहुँचे। पाकिस्तान का कोई हिस्सा ऐसा नहीं जहाँ से लोग ना आए हों। वो आए अपने हकूक़ के लिए पुरअमन एहतजाज करने और उन्होंने काफ़ी तकलीफ़ें काटी, जिसमें सरे फहरिस्त 26 नंबर चुंगी कट्टी पहाड़ी पर उन्होंने एक इंतहाई किस्म की शेलिंग्स हुई, वहाँ पर लाठी चार्ज हुआ। लेकिन कारकुन फिर भी आगे बढ़े, मुकाबला करते हुए, हर तकलीफ़ को सहते हुए भारी भरकम कंटेनर्स को वहाँ अपने रास्ते से हटा फेंका अपनी मदद आपके तहत, और वो यहाँ तक पहुँचते हैं डी चौक पर। तो फिर यहाँ ऐसा क्या होता है कि उन्हें पीछे भागना पड़ता है, उन्हें यहाँ से छोड़कर जाना पड़ता है और फिर वो अपनी गाड़ियाँ भी ना लेकर जा सके। उस रात को ऐसा क्या हुआ यहाँ पर। कभी कभी ज़िंदगी में ऐसा वक्त भी आता है कि सारी चीज़ें छोड़ के सिर्फ आपकी जान कीमती हो जाती है। ये हालात देखकर तो मुझे ऐसा ही लग रहा है कि कोई वक्त वो ऐसा था, 26 नवंबर और 27 नवंबर की दरमियानी शब थी और कुछ हालात ऐसे ही थे यहाँ पर कि लोगों को अपनी सारी चीज़ें छोड़कर सिर्फ अपनी जान को बचाना उन्हें अव्वलीन तरजीह समझा। और उस रात के हवाले से खबरें तो यही थी कि यहाँ पर स्ट्रेट फायर खोल दिए गए थे। पहले अंधेरा कर दिया गया था, डी चौक पे बिल्कुल लाइटें वगैरह बंद कर दी थी, ब्लैक डाउन कर दिया गया था। और दूसरी बात ये थी कि इनके अपने कंटेनर से जो क़यादत जो कंटेनर पे थी और जो इस रैली को लीड कर रहा था, वहाँ से भी जो मामला थे साउंड के, लाइट के, वो सब भी बंद कर दिए गए थे। तो ऐसा क्या हुआ कि फिर इन लोगों को भागना पड़ा। कहते हैं यजीदियत दोबारा ताज़ा हुई थी उस रात को। यहाँ पर यजीदियत से भी 2 हाथ आगे बढ़कर यहाँ पर मामलात किए गए। निहत्ते शहरियों पर, निहत्ती आवाम पर, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नज़रियाती कानून पर अंधे फाहिर खोल दिए गए थे यहाँ पर, जिसे मौके की गनीमत जानते हुए सिर्फ उन्होंने यहाँ से भागना ही बेहतर समझा। दुनिया की ताकतवर फोर्सेस को भी अगर बेआयारो मददगार छोड़ दें और उनके ऊपर स्ट्रेट फायर कर दें तो वो अपनी जान की दिफा के लिए यकीनन वहाँ से, उस जगह से अपने आप को सेव करने की कोशिश करेंगे। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनों ने भी उस रात को ऐसा ही किया। और मैंने एक बयान सुना था जियो न्यूज़ के सहाफ़ी हामिद मीर ने, उन्होंने तो अपनी यानी कि कानों सुना आँखों देखा हाल मीडिया पे रिपोर्ट करवाया है कि मैं जो उस दिन मुझे ऐसा लग रहा था कि मैं लबनान या फ़लस्तीन में खड़ा हूँ। इस कदर शदीद फायरिंग थी जो निहत्ते आवाम पर की जा रही थी। तो ये मनाजिर देखकर आप लोग भी बाखूबी अंदाज़ा लगा सकते हैं कि यहाँ 26 और 27 की दरमियानी शब को यहाँ क्या किया गया होगा। वक्त के फ़िरौनों की जानिब से, यजीदियत की जानिब से अपनी निहत्ते आवाम पर, ये हमारे मुहाफ़िज़ हैं, इनका काम हमारी हिफाजत करना है और यही हम पर गोलियां चला रहे हैं। देखें खान साहब की तस्वीर, खान साहब से मोहब्बत करने वाले किस तरह उनकी मोहब्बत में अपनी जान की परवाह ना करते हुए सरों पर कफन बांधकर यहाँ तक पहुँचे। लेकिन इतनी उम्मीद नहीं रखते थे वो लोग कि हम जब डी चौक पहुँचेंगे तो हमारे साथ ये बर्ताव किया जाएगा वक्त के यजीदियों की जानिब से। और ऐसा हुआ उस रात को।
اس بات کی تصدیق میں نے آپ کو بتایا ہے، حامد میر صاحب نے بھی کی ہے اور وہ موجود تھے۔ انہوں نے یہاں تک مثال دے دی کہ مجھے تھوڑی دیر کے لیے لگا میں لبنان یا فلسطین کے اندر ہوں، اس قدر شدید فائرنگ ہوئی ہے، لوگ میرے سامنے زخمی ہوئے ہیں، اس بات کا بھی اقرار انہوں نے کیا۔ اب یہاں کتنے لوگ شہید ہوئے ہیں اس کی گنتی تو نہ پی ٹی آئی کی جو موجودہ لوگ ہیں وہ کر پا رہے ہیں، نہ گورنمنٹ اس کی تصدیق۔ گورنمنٹ تو بالکل بری الذمہ قرار دیتی ہے اپنے آپ کو۔ گورنمنٹ تو یہ کہتی ہے، وقت کے یزید یہ کہتے ہیں کہ ایسا یہاں کچھ ہوا ہی نہیں، اگر نہیں ہوا تو یہ ویڈیو اس چیز کا ثبوت آپ کو دے رہی ہے کہ لوگوں کو اپنی یہ قیمتی گاڑیاں چھوڑ کر یہاں سے کیوں بھاگنا پڑا۔ پھر ان گاڑیوں کے شیشے جس بے دردی سے توڑے گئے ہیں، ان گاڑیوں کو توڑا گیا ہے یہاں سے کافی آگے تک، یہی جگہ نہیں جہاں میں ویڈیو اس وقت کر رہا ہوں، اس سے کافی آگے تک، یعنی کہ چائنا چوک تک آپ کر لیں۔ چائنا چوک تک کے معاملات، اگر آپ کو کوئی گاڑی دکھے گی تو اس کے شیشے ایسے ہی ٹوٹے ہیں اور وہ بیار و مددگار یہاں پڑی ہے، اس کا کوئی مالک یہاں نظر نہیں آ رہا۔ اس وقت لوگوں نے غنیمت سمجھا صرف اپنی جان بچانے کو، اور ہوتا بھی ایسا ہی ہے۔ کہیں پر بھی کسی کے ساتھ بھی کوئی اس طرح سے معاملات پیش آ جائیں تو جب جان پر بن جائے تو جان ایک قیمتی چیز ہوتی ہے، ہر بندہ اپنی جان بچانے کی کوشش کرتا ہے۔ ہمیں اس عوام یہ امید لے کر نہیں آئی تھی کہ ہم پر اسٹریٹ فائر کھول دیے جائیں گے، وہ بھی رات کی تاریکی کے اندر اندھیرا کر کر۔ ہم کوئی فلسطین کوئی غیر ملکی لوگ ہیں، ہم کسی غیر ملک سے آئے ہیں، ہم پاکستانی عوام تھے، پاکستان کی عوام تھی، ایک پروٹیسٹ کر رہی تھی جو اس کا جمہوری حق ہے، جمہوریت اس کو حق دیتی ہے، اس بات کا دنیا اس چیز کا حق دیتی ہے کہ آپ آ کے پروٹیسٹ کریں، پرامن کریں۔ وہی ہو رہا تھا، پرامن طریقے سے پروٹیسٹ کیا جا رہا تھا، اپنے مطالبات کو منوانے کی کوشش کی جا رہی تھی، لیکن بدلے میں ملا کیا؟ بھاری بھرکم فائر ہوئے ان کے اوپر، انتہائی قسم کی شیلنگز کی گئی پہلے، اور اس کے بعد اس کے اوپر اسٹریٹ فائر کھول دیے گئے۔ اس میں کتنے لوگ شہید ہوئے ہیں اس کی تعداد تو میں آپ کو نہیں بتا سکتا، نہ پی ٹی آئی کی طرف سے، پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے اس کی کوئی حتمی فہرست دی گئی ہے، نہ ہمارے جو ہاسپٹلز ہیں جس میں سر فہرست یہاں پر اگر قریب ہاسپٹلز ہیں تو وہ پمس ہاسپٹل ہے اور پولی کلینک ہیں یہاں پر قریب، وہ کوئی رپورٹ حتمی نہیں دے رہے ہیں کہ ان کے پاس یہاں کتنے لوگ آئے ہیں، جبکہ یہ معاملات بھی ان کو پتہ ہے۔ یہ کوشش کی تھی متی اللہ جان نے بھی، آپ نے دیکھا کہ انہیں بھی گرفتار کر لیا گیا ہے۔ تو یہ معاملات آپ دیکھ رہے ہیں، یہ ویڈیوز میں آپ کو دکھا رہا ہوں، یہ ویڈیوز دیکھ کر آپ بخوبی اندازہ لگا سکتے ہیں کہ یہاں یہی کچھ ہوا ہوگا جو میں بتا رہا ہوں، کیونکہ آپ کو نظر آنے والے مناظر جتنے بھی ہیں یہ سب گاڑیاں وہ ہیں جو انہی لوگوں کی تھی، اور یہاں اب ان کا کوئی مالک نہیں ہے۔ دیکھیں ان کو کیسے مشینوں کے ذریعے سے اٹھا کر لے جایا جا رہا ہے اور ان کو سائڈ پہ کیا جا رہا ہے، کیونکہ اس وقت جو جہاں تھا، جس کنڈیشن میں تھا، جو جس کی اگر پانی کی بوٹلز گاڑی میں پڑی ہے اس کا ڈھکن کھلا ہوا ہے تو وہ اسی طریقے سے پڑی ہے، یعنی کہ اس نے اس وقت اس کو وہیں رکھ کر اور وہاں سے جان بچانے کی کوشش کی، اور ایسا کرنا بھی چاہیے تھا۔ یہ بزدلی نہیں ہے، یہ بزدلی اس کو نہیں کہیں گے۔ اب میں دیکھ رہا ہوں سوشل میڈیا کے اوپر یا ایریاز کے اندر جہاں ہم رہتے ہیں، لوگ اس چیز کو لے کر مذاق اڑا رہے ہیں، تو میں ان سے بھی ایک درخواست کرنا چاہوں گا کہ یہ کوئی جنگ اپنے لیے لڑنے نہیں آئے تھے، یہ جنگ آپ کی بھی ہے۔ پاکستان میں اگر کوئی معاملات خراب چل رہے ہیں تو وہ آپ کا بھی مسئلہ ہے، آپ بھی پاکستان میں رہتے ہیں، بے شک آپ دوسرے لیڈرز کو سپورٹس کرتے ہیں، آپ کا تعلق نون لیگ سے ہے، آپ کا تعلق پیپلز پارٹی سے ہے، آپ کا تعلق ANP سے ہے، لیکن یہ جو لوگ اسٹرگل کر رہے ہیں اور جو اتنی ماریں کھا رہے ہیں اور جنہوں نے آج اپنی جانیں گنوائیں، یہاں پر شہادت کا رتبہ پایا، وہ اس لیے نہیں پایا کہ وہ فائدہ کل کو اگر ان کو اس کو کوئی فائدہ پہنچتا ہے تو وہ ان کی ذات کو پہنچے گا، وہ فائدہ آپ تک بھی پہنچے گا۔ آپ بھی اسی پاکستان کے شہری ہو، آپ کے بھی بچے ہیں، کل کو ان کا بھی مستقبل ہے، آپ کا اپنا بھی مستقبل ہے اسی پاکستان کے اندر۔ تو یہ جنگ آپ سب کی تھی، بجائے اس کے کہ آپ لوگ ان کی اس بات کو اپریشیٹ کرتے، آپ نے ان کی میتوں کا، ان کے واپسی چلے جانے کا